मजलिस के इस्तेहकाम के सिलसिले में जो पहला हमारा एजेंडा था, इसमें सबसे अव्वल नंबर ये आया कि इस्तेहकाम के लिए उसकी तौसी, और तौसी का पहला काम हुआ। बड़ी खुशखबरी की बात है कि बहुत कम मुद्दत में हमने अपने ज़िले से बाहर निकलकर अपनी कमेटी, मजलिस की ज़ेली कमेटी या शाख का लीजिए, लोहरदगा जिला की कमेटी की तश्कील हो गई। काबिल मुबारकबाद हैं वो लोग जिसमें दिलचस्पी लिए, और आगे के सिलसिले में तय किया गया कि मरहला वार बतदरीज हम आगे बढ़ेंगे। उसमें सिमडेगा और खूंटी एक जिला होगा, इसी तरह से चतरा, जमशेदपुर, हजारीबाग, रामगढ़, और संथाल परगना के सिलसिले में तय पाया कि वहां के उलमा से राब्ता कायम किया जाए। और संथाल परगना में वो जो 5 परगना है, वहां गोड्डा एक खास जगह है। गोड्डा में एक इजलास बुलाकर उलमा से उनसे राब्ता कायम किया जाए, मशवरा किया जाए और इसको मुतारफ किया जाए। और गांव-गांव के सिलसिले में है कि उलमा जो हमारे मेंबर हैं, जो हमारे काम करने वाले हैं, मकामी लोग, तो तमाम उलमा अपने अपने इलाके में लोगों को बताएं। और इसका असल मकसद ये है कि अभी देखिए एक बहुत बड़ा मसला सामने आके खड़ा हो गया और होता रहेगा इसी तरह से। जैसे कि कल की खबर में पढ़ा होगा, इलाहाबाद हाई कोर्ट परिसर में एक मस्जिद की जमाने से सुप्रीम कोर्ट ने आज उसके 3 महीना के अंदर उसको हटाने का कर दिया है। इसी तरह से यूपी की हुकूमत ने एक हुक्मनामा जारी किया है। वो हुक्मनामा किसी शंकराचार्य की तरफ से होना चाहिए, न कि चीफ सेक्रेटरी और मुख्यमंत्री की तरफ से, जिसके अंदर सरकारी अफसरों को दशहरा के हर क्या कहिएगा इंतजाम में उनको शामिल होना, और जो वो खालिस मजहबी तकरीब है उसमें सरकारी अफसरों को शामिल होने का दे दिया है। और लोगों ने पूछा कि भाई होली कैसे मनेगी, क्या होली मनेगी बताइए कैसे, तो कहा कि जुमा का दिन पड़ रहा है होली, तो हम लोग 11 बजे तक होली को निपटा लेंगे। कहा नहीं, होली साल में एक दिन आता है और जुमा तो 52 हफ्ता होता है साल में, इसलिए होली खूब दिल खोल कर मनाने दीजिए, जुमा को 2 घंटा पीछे कर दीजिए। तो इस किस्म की जो बातें आ रही है वो इस वजह से कि हमारे अंदर सियासी शऊर नहीं। इन सब पहलू पर भी आइंदा चलकर हम पूरी कोशिश करेंगे और इन सब बातों से हम अपने लोगों को मुनज़्ज़म करके इसे कैसे लाया जाए इसकी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। मरकजी मजलिस उलमा झारखंड हाजी चौक सिवालिया में बैठक में क्या कुछ ठोस निर्णय लिया गया? देखिए, मजलिस उलमा झारखंड का जो नई तंजीम अभी बन के आई है, अभी 1 महीना के लगभग हो रहा है इसका, तो तंजीम की तौसी, इसको मजबूत करने और इसके इस्तेहकाम के सिलसिले में आज की नशिस्त में हमारे सामने 3 एजेंडे थे। पहला एजेंडा तो ये था कि इस तहरीक को या इस तंजीम को हम किस तरह फ़ाल और मुतहर्रिक बनाया जाए। इस सिलसिले में उलमा कराम की एक अच्छी तादाद ने यहाँ शिरकत की और समझते हैं कि मजलिस आमला की नशिस्त थी, जिसके तकरीबन सभी मेंबरान आज शामिल हुए इस मीटिंग में, और इसमें उस तंजीम को मुतहर्रिक करने, फ़ाल करने के सिलसिले में मुख्तलिफ और बहुत ही मुफीद बातें हुई और तजावीज़ बात हुए। और उसमें सबसे पहली बात तो ये तय की गई कि तंजीम को ज़िले सतह पर जो है इसकी तश्कील के लिए किस तरीके से काम किया जाए। दूसरे अज़ला में जैसे एक लोहरदगा ज़िला की तश्कील हो चुकी है, आगे हमारा कदम सिमडेगा और खूंटी को मिलाकर ज़िले तश्कील करेंगे हम, और इसी तरह धीरे धीरे पूरे झारखंड में, चूँकि एक रियासती तंजीम है इसलिए पूरी रियासत में हम इसको आगे बढ़ाएंगे, इसको मुस्तहकम करेंगे और इसके इस्तेहकाम की जो भी और सूरतें होंगी उस पर मज़ीद बातें होती रहेंगी। दूसरा एजेंडा इसका दफ्तर के क़याम का मामला था।
اس کے باقاعدہ دفتر کے لیے کچھ لوگوں کو قیام کے لیے رانچی شہر کے اندر خاص طور سے قاری صاحب اور اس کے جو جنرل سیکریٹری ہیں طلحہ ندوی صاحب، ان کو ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ جتنی جلد ممکن ہو سکے آفس کا نظم کریں باقاعدہ طور پر۔ تیسرا جو اہم ایجنڈا تھا کہ اصلاح معاشرہ اور تعلیمی تحریک کا، چونکہ اس تنظیم کا بنیادی مقصد ہی یہی ہے کہ اصلاح معاشرے کے برائیوں کو دور کیا جائے، اور سب سے اہم جو آج کا تقاضا بھی ہے کہ ایک تعلیم کی ایک بیداری، ایک لہر چلائی جائے گاؤں گاؤں میں، شہر شہر میں، اور ضلعوں کی تشکیل کے بعد ہر ضلع میں اس کا اجلاس کیا جائے، عوام سے رابطے قائم کیے جائے، اور ایک مہم جو ہے تعلیمی تحریکی چلائی جائے۔ یہی ہمارا اصل موضوع تھا آج کا، اور یہی ہمارا ایجنڈا بھی تھا۔ مرکزی مجلس علماء کا جو واٹس ایپ گروپ ہے اس پر کنٹرول کرنے کی بات آ رہی ہے، اس کو آپ کیسے کریں گے؟ اس کی ذمہ داری آپ ہی کو دی گئی ہے۔ نہیں، ذمہ داری تو آپ کو دی گئی ہے، شاید آپ کو اطلاع ہو، لیکن میں آپ کا معاون ہوں، اور میں لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ تعمیری ذہن رکھ کر کے، کریٹو سوچ کے ساتھ آپ آئیں، ایسی باتوں کو عام کرنے سے بچیں جس سے معاشرے میں، سماج میں علماء کے درمیان انتشار ہوتا ہو، اور ایسی چیزوں کو ہی آپ شیئر کریں، وہاں ڈالنے کی کوشش کریں، کسی بھی گروپ میں، صرف اس میں نہیں، جس سے لوگوں کے بیچ ایک اچھا پیغام جائے، کام کرنے کے لیے فضا ہموار ہو، لوگوں کو کام کرنے میں آسانی ہو۔ اس لیے کہ حالات بڑے نازک ہیں، آپ اچھی طرح جان رہے ہیں، ایسی چیزیں جب سامنے آتی ہیں تو کام کرنے والے لوگوں کی بھی ہمت کم پڑ جاتی ہے۔ تو اب یہ سمجھا جائے کہ مرکزی مجلس علماء میں کوئی کچھ بھی جو ڈال دیتا ہے اس پر آپ کی نظر رہے گی، یا کچھ کرے گا تو اس کو ہٹا دیا جی جائے گا؟ بالکل نظر رہے گی، اور کئی لوگوں کی بھی نظر رہے گی، اور جو اس طرح کا نہیں مانیں گے، ایک آدھ وارننگ کے بعد مان جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں مانیں گے ان کو ہم لوگ کنارے لگائیں گے، کنارے کریں گے۔ حضرت مولانا مفتی طلحہ ندوی صاحب، آج مرکزی مجلس علماء کی بیٹھک ہوئی جس میں واٹس ایپ گروپ کے نظر کے رکھنے کا بھی ہے، اور کیا کچھ ٹھوس نرنے لیا گیا؟ آج کے فیصلے، آج کی بیٹھک میں کچھ تجاویز پاس ہوئے ہیں۔ کل جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہوا ہوگا کہ لوہردگہ کی ضلعی کمیٹی کی تشکیل ہو گئی ہے، اسی طرح سمڈیگا میں بھی اور کھوٹی میں انشاءاللہ عید کے بعد ضلعی کمیٹی کی تشکیل ہو جائے گی۔ اور ایک اہم جو آج ٹھوس فیصلہ لیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ مرکزی مجلس علماء جھارکھنڈ کے نام سے ایک واٹس ایپ گروپ چلتا ہے، تو یہ گروپ آپس میں لڑنے کے لیے نہیں ہے، کھینچا تانی کرنے کے لیے نہیں ہے، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کے لیے نہیں ہے۔ یہ گروپ اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ اس گروپ کے ذریعے سے لوگوں کو اچھی باتوں کا علم ہو، مرکزی مجلس علماء جھارکھنڈ کی اس وقت کی کیا کارکردگی ہے اس کی جانکاری ہو۔ خیر کے کام کے لیے اس گروپ کو بنایا گیا تھا، شر کے لیے نہیں بنایا گیا ہے۔ اب آج کے اس بیٹھک میں یہ فیصلہ لیا گیا ہے کہ کوئی بھی اگر گروپ میں بےہودہ حرکت کرتا ہے، فحش گفتگو کرتا ہے جو ایک عالم کی شان نہیں ہے، تو ایسے شخص کو بائیکاٹ کر دیا جائے گا، سرے ہی سے اسے گروپ سے خارج کر دیا جائے گا۔ میں مناسب سمجھتا ہوں مولانا عبدالجبار صاحب دارالعلوم اسلام نگر